बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सरज़मीन मिस्र से मोहम्मद वसीम शाह आपके साथ मुखातिब है। नाज़रीन, एक सवाल जो हमेशा किया जाता है, लेकिन काफ़ी दोस्तों ने मुझसे ये सवाल किया, इसरार भी किया कि इस पे वीडियो बनाएं, तो मैं माज़रत ख़्वाह हूँ कि मैं जल्द इस पे वीडियो नहीं बना सका क्योंकि मैं काफ़ी मसरूफ़ था। कुछ मेहमान आए हुए थे दावत इस्लामी की तरफ से, मैं उनके साथ मसरूफ़ था, तो ताख़ीर के लिए मैं माज़रत ख़्वाह हूँ। एक सवाल जो हमेशा किया जाता है कि अल अज़हर शरीफ में दाखिला लेने का क्या तरीक़ेकार है, तो नाज़रीन आज इसका जवाब मैं दरियाए नील के किनारे बैठ कर देने लगा हूँ। ये मेरे बैक साइड पे दरियाए नील है, एक होटल में बैठ के मैं वीडियो बना रहा हूँ। तो अल अज़हर शरीफ में दाखिला लेने का तरीक़ेकार, मैं सबसे पहले अल अज़हर शरीफ में तालीम के कुछ बुनियादी मराहिल और उसके बाद मैं अल अज़हर शरीफ में दाखिला लेने का तरीक़ेकार और यहाँ पे आने का पूरा तरीक़ेकार बयान करूँगा। नाज़रीन, अल अज़हर शरीफ आलम इस्लाम की एक ऐसी अजीम यूनिवर्सिटी है, एक ऐसी अजीम दरसगाह है जो तकरीबन 1100 साल से इस्लाम के नूर को दुनिया में फैला रही है। यहाँ तालीम के कुछ बुनियादी मराहिल हैं। सबसे पहला मरहला दरासा खासा, जिसका दौरानिया 6 माह होता है। उसके बाद महद, जिसका दौरानिया 3 से 6 साल का होता है। उसके बाद कुल्लिया, जिसे हम पाकिस्तानी लुगत में BS कह लें, BS का दौरानिया 4 साल होता है। उसके बाद माजिस्टर, जिसे MPhil भी कह सकते हैं, MPhil का दौरानिया 2 साल, पहले 2 साल क्लास वर्क होता है। उसके बाद रिसाला, और वो रिसाला आप पे मुनहसर है कि आप वो कितने अरसे में लिख पाते हैं। उसके बाद PhD। नाज़रीन, जामिया अल अज़हर में पाकिस्तान से आने वाले तलबा उमूमी तौर पे कुल्लिया में दाखिला लेते हैं। कुल्लिया में दाखिला लेने के लिए 2 बुनियादी बातों का याद रखना ज़रूरी है। सबसे पहली बात कि आपके पास शहादा सानविया की ऐसी सनद मौजूद हो जिसका इल्हाक़ अल अज़हर शरीफ के साथ हो। पाकिस्तान में चंद ऐसे इदारे मौजूद हैं कि जिनका इल्हाक़ अल अज़हर शरीफ के साथ है, जिनमें दारुल उलूम मुहम्मदिया गौसिया भेरा शरीफ, और इसके अलावा सिंध में एक इदारा मौजूद है साहबजादा अबुल खैर मोहम्मद ज़ुबैर साहब का, जिनकी सनद का यहाँ पे मुबादला था लेकिन अब शायद मौजूद नहीं है। शहादा सानविया की सनद को सबसे पहले उस इदारे से, उसके बाद IBCC ऑफ़िस है एक इस्लामाबाद में, IBCC, वहाँ से अटेस्टेड करवाने के बाद मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर से अटेस्ट करवाएं। जब आप अटेस्ट करवा लें तो आप अल अज़हर शरीफ में दाखिला लेने के अहल हो सकते हैं। दूसरी बात यह है कि दाखिला लेने के बाद आपको 1 साला लुग़त कोर्स करना होता है। इस लुग़त कोर्स के 7 दर्जे हैं। हर दर्जे की फ़ीस पाकिस्तानी रकम तकरीबन 6600 रुपया बनती है। इस कोर्स के लिए पहले आपका टेस्ट लिया जाता है और इस टेस्ट की बुनियाद पर आपको उसी दर्जे में बिठाया जाता है जिसके आप अहल होते हैं। मसलन अगर आप टेस्ट में 100 में से 20 नंबर लेते हैं तो पहले दर्जे में, अगर आप 30 नंबर लेते हैं तो दूसरे दर्जे में, अगर आप 40 नंबर लेते हैं तो आपको तीसरे दर्जे में, अगर आप 55 लेते हैं तो चौथे दर्जे में, वगैरह वगैरह। बकिया जितने दर्जे रह जाएंगे उनकी क्लासेस मुकम्मल होने के बाद आपको कुल्लिया में भेज दिया जाएगा। अब सवाल पैदा होता है कि अगर आपके पास सनद नहीं है तो, अगर आपके पास सनद मौजूद नहीं है तो आप लुग़त टेस्ट की तरह दरासा खासा का टेस्ट देंगे। अब आप पे मुनहसर है कि आप किस दर्जे में जाते हैं, आपको उस दर्जे में ही बिठाया जाएगा। और अगर आप 70% से ज़ायद नंबर लेते हैं तो आपको दरासा खासा से महद मुंतकिल कर दिया जाता है। महद में भी इसी तरह टेस्ट होते हैं। अगर आप पास करते जाएँ तो कुल्लिया तक 1 ही साल में पहुँच सकते हैं इंशाअल्लाह। अगर नहीं तो फिर महद के दर्जे मुकम्मल पास करना होते हैं, उसके बाद कुल्लिया के 4 बरस। नाज़रीन, फिर एक सवाल पैदा होता है कि अगर माजिस्टर में कोई डायरेक्ट दाखिला लेना चाहे तो अगर कोई माजिस्टर में MPhil में डायरेक्ट दाखिला लेना चाहता है तो उसे मुआदला शख्सिया करवाना होता है। मुआदला शख्सिया मास्टर या मास्टर के इक्वल डिग्री पर मुआदला शख्सिया के लिए अप्लाई किया जाता है, जिसमें आपने अल अज़हर शरीफ का एक इम्तिहान पास करना होता है। आपके रिज़ल्ट की बुनियाद पर लजना फ़ैसला करती है कि आपको कुल्लिया के आखिरी साल में बिठाया जाए या डायरेक्ट माजिस्टर में बिठा दिया जाए। मुआदला शख्सिया के लिए अटेस्टेशन वही होगी, लेकिन ये है कि उसमें IBC से अटेस्ट करवाना ज़रूरी नहीं है, डायरेक्ट फॉरेन अफेयर से अटेस्ट होगी, क्योंकि IBCC मैट्रिक और FA लेवल की डिग्रीज़ को अटेस्ट करती है। तो ये थे तालीमी मराहिल। अब चलते हैं कि अल अज़हर शरीफ में यानी मिस्र में आना कैसे है। तो नाज़रीन, इसके 2 तरीके हैं, स्कॉलरशिप और प्राइवेट। स्कॉलरशिप एम्बेसी में आती हैं। आप बज़रिया एम्बेसी ऑफ इजिप्ट या HEC की वेबसाइट से चेक करके फॉर्म फिल करें और वीज़ा अप्लाई कर दें। इसके लिए बुनियादी क्वाइफ आपके पास आपकी तालीमी इसनाद मैट्रिक, FA, शहादा सानविया
یا شہادہ عالمیہ کی سند موجود ہو، جو IBCC یعنی شہادہ ثانویہ کی سند IBCC اور شہادہ عالمیہ کی سند منسٹری آف فارن افیئر سے اٹیسٹ ہو۔ اور اس کے علاوہ آپ کا برتھ سرٹیفکیٹ، پاسپورٹ اور برتھ سرٹیفکیٹ یہ بھی آپ کا منسٹری آف فارن افیئر سے اٹیسٹ ہو، اور 2 تصاویر جن کا بیک گراؤنڈ وائٹ، اور تمام ڈاکومنٹس کی ایک کاپی، اور اس کے ساتھ آپ کے پاسپورٹ اور شناختی کارڈ کی کاپی بھی متصل ہو۔ ناظرین 2020-21 کے سیشن میں یہی ڈاکومنٹس مطلوب تھے۔ اسکالرشپ کے فائدے کیا ہیں؟ اسکالرشپ کے بہت سے فائدے ہیں۔ سب سے پہلے یہ کہ آپ کو ویزا اور ٹکٹ الازہر شریف کی طرف سے ملے گا، اور جب آپ الازہر شریف تشریف لائیں گے تو آپ کا کھانا اور رہائش اور تمام مراحل مفت میسر ہوں گے، اور لغت مرکز کی فیس بھی نہیں دینی پڑے گی آپ کو، اور ہر ماہ آپ کو پاکستانی 10,000 اسکالرشپ بھی ملے گی۔ اب سوال ہے پرائیویٹ کیسے آنا ہے؟ تو پرائیویٹ ویزا اپلائی کرنے کے لیے آپ وزٹ ویزا اپلائی کریں گے، سیاحتی ویزا اپلائی کریں گے، جس کے لیے آپ کو مندرجہ ذیل ڈاکومنٹس ریکوائر ہوں گے۔ بینک سٹیٹمنٹ جو تقریباً 5 لاکھ بنتی ہے، جب میں آیا تھا اس وقت 1.5 لاکھ تھی، یہ ہر سال تقریباً بدلتی رہتی ہے۔ جب آپ تشریف لائیں گے تو آپ ایمبیسی آف ایجپٹ کی ویب سائٹ پہ جا کے آپ یہ سرچ کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد مصر کے کسی ہوٹل کی بکنگ اور وزٹ پلان، میڈیکل سرٹیفکیٹ اور دیگر ڈاکومنٹس جو مطلوب ہوں گے وہ آپ کو دینا پڑیں گے۔ اس کے علاوہ آپ کسی ایجنٹ کے ذریعے بھی آپ مصر میں آ سکتے ہیں۔ ایجنٹ کچھ آپ سے اضافی رقم لے گا، لیکن تمام ذمہ داری ایجنٹ پہ عائد ہوگی کہ وہ آپ کو ویزا لے کر ہی دے گا۔ ناظرین پرائیویٹ آنے والے افراد کو یہاں ذاتی رہائش لینا پڑتی ہے، کھانے پینے کا خرچ وغیرہ وغیرہ، دیگر ماہانہ خرچ تقریباً $150 سے $200 یعنی پاکستانی 20 سے 30,000 پاکستانی ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ لغت مرکز کی فیس بھی ادا کرنا ہوتی ہے۔ ایک بڑی اہم بات، الازہر شریف میں ہر درجے یعنی ابتدائی درجے سے لے کر آخری درجے تک تمام تعلیم بالکل فری ہے۔ اس کے بعد ایک سوال اور پیدا ہوتا ہے کہ الازہر شریف میں آنا کب ہے، اس کے داخلے کب کھلتے ہیں؟ تو ناظرین اگر تو آپ کے پاس شہادہ ثانویہ کی سند نہیں تو جب آپ کا دل چاہے آپ تشریف لے آئیں، آپ کو دراسہ خاصہ میں بیٹھنے کی اجازت ہوگی۔ آپ دراسہ خاصہ کے لیے اپلائی کریں، جو ہی آپ کا نام آئے تو آپ بیٹھ سکتے ہیں امتحان دے کر۔ اس کے بعد اگر آپ کے پاس شہادہ ثانویہ کی ڈگری ہے اور اس بنیاد پر آپ ڈائریکٹ کلیہ میں داخلہ لینا چاہتے ہیں تو آپ کو مشورہ میرا یہی ہے کہ اگست، ستمبر یا اکتوبر کے ان 3 مہینوں میں تشریف لائیں، تاکہ آپ کا وقت بھی ضائع نہ ہو اور آپ یہاں پہ بوریت محسوس نہ کریں اور آپ کو فارغ نہ رہنا پڑے۔ اور اگر آپ الازہر شریف کی کلیات کی ڈیٹیلز چاہتے ہیں تو میرے روم میٹ ابو ارحام محمد کاشف نور الازہری صاحب، انہوں نے فیس بک پہ ایک مفصل تحریر لکھی ہے، آپ اسے پڑھ سکتے ہیں، جس کا لنک میں نے ڈسکرپشن میں دے دیا ہے۔ آپ نیچے ڈسکرپشن میں جا کر اس لنک کو سرچ کر سکتے ہیں۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو میری یہ ٹوٹی پھوٹی گفتگو سمجھ آ گئی ہوگی، اور اگر آپ کو کہیں دقت کا سامنا ہو، دشواری ہو تو آپ نیچے کمنٹ میں SMS کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ میں آپ کو ضرور جواب دوں گا اور آپ کی مکمل رہنمائی کروں گا۔ جہاں آپ کو میری مدد کی ضرورت ہو میں آپ کی بھرپور رہنمائی کروں گا۔ دعا ہے کہ اللہ کریم الازہر شریف کو مزید 4 چاند لگائے، الازہر شریف کو دن دگنی رات چگنی ترقیاں عطا فرمائے، اور تمام ایسی تنظیمیں جو دین اسلام کے پرچار کے لیے دن رات کوشاں ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو ترقیاں عطا فرمائے اور ان کے عمل کو قبول فرمائے۔ دعاؤں کی درخواست کے ساتھ ہی اجازت چاہتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔